अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि हमारे इस चैनल के ऊपर आपको आसान कुरान ग्रामर की भी एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उसके अलावा हमारे एक दर्स कुरान की प्लेलिस्ट मिलेगी, जिसमें वो लोग जिनके पास टाइम नहीं है इस कोर्स को करने का, तो वो खाली वहाँ से कुरान पाक की दर्स की वीडियोज़ देख सकते हैं। और उसके अलावा जो आसान कुरान कोर्स की प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सूरह फ़ातिहा से तमाम लेक्चर्स मिलेंगे। तो आइए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ, जिससे हम अल्फाज की पहचान करेंगे। आप लोग हैंड रेज़ कर लें, जो पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं। अल्फाज के मायने आपके सामने होंगे। जी, हैंड रेज़ कर लें आप लोग। जी, अहमद आईडी से आप पढ़ना प्लीज़ शुरू कीजिएगा। कूलू तुम कहो हुस्नन अच्छी बात, मौरिदूना मुंह फेरने वाले, ला नहीं तस्फिकूना तुम ना भाओगे, दिमागुम अपनों के खून, मिन अच्छा, ये दियारिकुम जो तुम ला तस्फीकून है, उर्दू में कहाँ इस्तेमाल होता है? आप में से कोई और बता सके? सफाक के लिए इस्तेमाल करते हैं ना, जी सफाक हाँ, सफ़ाक कातिल कातिल। कहते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल, सफाक सफ़ाक कातिल। कातिल। अब यहाँ पे दिमागुम असल में क्या हो रहा है कि कत्ल में क्या होता है, खून अपनों बहाया के जाता खून। है। जी, तो इस हवाले से जो सफाकी के साथ सफाक कातिल जो है, जो खून बहाते हैं, तो ला तस्फिकूना कि तुम ना बहाओगे दिमागकुम अपने के खून। जी, आगे पढ़िए। मिन अच्छा, इसमें दियारिकुम थोड़ा सा सलमान भाई, इसको थोड़ा सा जैसे आपने अभी इसको एक्सप्लेन किया ना, इस तरह से एक्सप्लेन करते जाएंगे ना तो जरा अच्छी तरह याद रह जाएगा। जैसे ऊपर भी आप है ना उसको जैसे एक्सप्लेन कर देते हैं ना, तो उसमें ये होता है कि वो आपको फिर याद रह जाता है। हुस्ना जैसे अच्छी बिल्कुल, बात, हुस्न से मौरिदून जो निकला है, है, फूल ये फूल उर्दू निकला है में मैं आसान आपको है। बता देता हूँ, मौरिदून जो वर्ड अभी गुज़रा है, जिसका मतलब आपने बताया मुँह फेरने वाले, ये उर्दू में इस्तेमाल होता है एराज़ करना। एराज करने वाले। दास करने एराज़ करना। जी, एराज़ करने वाले। मिन दियारिकुम, ये भी मिन हमारी दियारिकुम उर्दू में इस्तेमाल होता है। तुम अपने घरों को दियार घर जी हाँ, दियारिकुम तुम अपने घरों से, तुम अपने अल घरों से। उद्वान ज्यादती, ठीक है। यातुकुम वो लाए जाते हैं तुम्हारे पास, उसारा गुनाह तो के इसम, और वो इसमें गुनाह से पहले लिखा नहीं है क्योंकि इसम के लिए भी ये गुनाह आता है। वैसे इसम होता है इसके लिए, वर्ड जो है गुनाह के लिए इसम। इसम, और अलिफ जो हम से मीम, पढ़ते हैं अलिफ से मीम। सारा गुनाह, लेकिन एक और वर्ड भी तो ये कौन सा? आता है वो जो दुआ में इस्तेमाल करते हैं हम, यन जबून क्या कहते हैं उसको, जो हम अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़ंबिन, ज़ंबिन कहते हैं ना, ज़ंबिन मासूम व अतूबु इलैह। ज़म्बिन व उतूबु, ज़ंबिन, हाँ। उतूबु इलैहि, ज़म्बिन, तमाम गुनाहों से। तो ज़ंबिन और इसम दोनों ही गुनाह के लिए इस्तेमाल होते हैं, लेकिन कुछ जी, गुनाह जो बड़े होते हैं शायद वो ज़ंबिन के लिए इस्तेमाल जुनूब होते हैं, और जुनूबी कुछ बेटे छोटे गुनाह जुनूबी जुनूबी, हाँ, जुनूबी जुनूबी भी कहते जुनूबी हैं, सही। ठीक गुनाह। है। तो जनूब क्या बड़े गुनाह के लिए इस्तेमाल होता है, और मैंने एक जगह थोड़ा सा पढ़ा था तो उसमें शायद मुझे जो पता चला था कि बड़े जो गुनाह होते हैं शायद उसके लिए ज़ुम्बन होता है, और छोटे मोटे गुनाह के लिए इसिम होता है। वल्लाह वाला मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन मैंने ऐसे इस पे शेयर कर ली ये मैं बात। देख लूँगा, इसमें मतलब थोड़ी-सी मेरे ख्याल में डिटेल है, तो इंशाल्लाह इसको डिस्कस कर लेंगे नेक्स्ट। उसारा आगे पढ़िए। जी, उसारा कैदी बनाकर, ठीक है। तुफादुहुम तुम उसारा उनका उर्दू में बदला, कहाँ पे इस्तेमाल होता है? उर्दू में कहाँ होता है? असीर असीर, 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 ठीक है। तुफादुहुम तुम उनका बदला देते हो, मुहर्रमुन ये कहाँ हराम पे? किया जरा मुझे इसको गया, खोल के फिदिया ज़रा उसको बताएँ ना। तो फिदिया देने, जी फिदिया देना। फिदिया या फिदिया से तुफाद उनका जी बदला बिल्कुल देते सही, हैं। सही। मुहर्रमुन हराम किया गया है। ऑलराइट। नेक्स्ट आप हमदान नैयर सिस्टर, आपने माइक खोल लें। शुरू से अगली अगली लाइन पढ़िएगा, फ्रंट वाली जो है इसकी। जी, नैयर जी, माइक बंद है आपका। सही में, अच्छा, चले हमदान आप पढ़ लें इतने। रुसवाई। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मा जज़ाउ क्या बदला है, माँ क्या जज़ा बदला, यफ़अलु करता है, हिज़्जुन रिसवाई रुसवाई, यरद्दूना वो लौटाए जाएंगे, या गफ़फ़ाफ़ु कम न किया जाएगा, लाजुन लाजुन सदूना वो मदद नहीं किए जाएंगे, ये आप मुझे बताइए, यंसुरून ला युखफ़फ़ु जो है उर्दू में कहाँ इस्तेमाल हो रहा है? कौन सा बेटे? ला युखफ़फ़ु, खफीफ, ये हाँ कम तखफीफ, कम होना, खफीफ। खफीफ, ठीक हाँ है। जी, तखफीफ खफीफ करने को कहते हैं ना, कम। इसमें तखफीफ कर दो, कमी कर दो, जी जी, कमी कर तखफीफ दो। से है। जी हाँ। दूसरा ये जो हाँ है जी, युरद्दूना, ये कहाँ पे उर्दू में इस्तेमाल यरदूना होता
یہ یا ردونا یردون واپس آنا ہوتا ہے میرا رد جی ردونا اس کے لیے اردو میں ورڈ استعمال ہوتا ہے، ایک تو رد آپ کہہ سکتے ہیں، رد کا کیا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا لوٹنا، ردی بھی کہتے ہیں، ردی کا مطلب بیسکلی جو میننگ ہے نا اس کا ری سائیکل ہے، یعنی کہ کوئی چیز جو ہے وہ ری سائیکل کر کے واپس اس کو لوٹایا جاتا ہے، اور دیوار پہ کوئی چیز ماریں تو اس سے بھی کیا ہے کہ وہ چیز واپس آتی ہے، تو یعنی کہ وہ رد کرتی ہے دیوار جو ہے، یعنی کہ آپ کا جو تھرڈ لا آف نیوٹن کا جو تھرڈ لا ہے تو وہ بیسکلی یہی ہے یردون. جی پڑھیے آگے. یردونا وہ لٹائے جائیں گے، یا لا یا خففو کم نہیں کیا جائے گا، یعنی خفیف نہیں کیا جائے گا، راجن سرونا وہ مدد نہیں کیے جائیں گے، تظاہرونا تم چڑھ کر جاتے تھے یعنی مدد کرتے تھے، آتینا دی ہم نے، آگے نہیں البینات کھلی نشانیاں، بین نشانیاں ہوتا ہے، آجد نہ ہو ہم نے اس کو قوت دی، ایدنا ایدنا ہو آید نہ ہو ہم نے اس کو جی. قوت دی، اچھا اب اس کو ذرا مجھے ایکسپلین کریں نا آپ اس لفظ کو توڑ کے، اس کے اصل میں میننگ کیا ہے؟ ید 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 کس کو کہتے ہیں؟ ہاتھ، ید کہتے ہیں ہاتھ کو. نہ اب ہم کیا نے ہے کہ آپ کسی کی مدد کرنے کے لیے ہم کہتے ہیں نا ہاتھ میں ہاتھ دو یا ہاتھ بڑھاؤ، جی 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 ٹھیک ہے، تو اصل میں مدد کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا جاتا ہے، تو اسی ہاتھ سے یہ ہاں مطلب جی ہوا کہ اید نہ ہو، کیا نہ کا مطلب ہو گیا ہم، ہو اس جی کو، یعنی اس ہم کو نے اس کو اید نہ ہو قوت، قوت دی، ہاتھ سے مطلب قوت کا جو میننگ نکلا وہ ہاتھ سے نکلا. آپ سے جی ٹھیک، آید نہ ہو ہم نے اس کو قوت دی، بروح القدسی جبرائیل کے ذریعے، آفا کلما کیا پھر ایسا نہیں ہوا، یا جب ٹھیک ہے کبھی بھی، چلیں. آفا افا کلما کلما یعنی کہ آ کا مطلب ہو گیا کیا، آ کا مطلب جی ہو گیا پس، بس کل ہاں جی کہتے ہیں کل مطلب ٹوٹل کہتے کو ہیں کہا جاتا ہے نا مکمل جی کو. افا ماں سے کلما کہ کیا پھر جب، کیا پھر ایسا جب نہیں ہوا کہ ایسا جب نہیں کبھی بھی، ہوا کہ یا جب جب کبھی کبھی بھی. بھی، جی جی آلریڈ جی. نیکسٹ سسٹر نسرین آپ جو ہیں وہ پڑھ لیں، اور آپ ایک بات میں آپ لوگوں کا بھی، ہمارا یہ 59 پیج آ گیا ہے، یہ جو کتاب ہے اس میں تقریباً 160 یا 165 پیجز ہیں ٹوٹل، جس میں سے کچھ پیجز جو ہیں وہ ان کے گرامر کے پورشن کے بھی ہیں. تو آپ نے اس وقت نا آپ اس وقت قرآن پاک کے مور دین 30% الفاظ جو ہیں وہ آپ لوگ یاد کر چکے ہیں. یہ 30% الفاظ جو ہیں یعنی کہ اس بک کے حساب سے جو ہمارا ابھی، ہم تو ماشاءاللہ چھٹے پارے پر ہم پہنچ چکے ہیں، تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو وہاں پہ آپ اور زیادہ الفاظ جو ہیں وہ تقریباً مور دین 50% الفاظ جو ہیں وہ آپ لوگ اب تک یاد کر چکے ہیں. تو یہ آپ کے لیے بہت بڑی کامیابی ہے، اور انشاءاللہ ہم اس سلسلے کو، جس کو ہم نے یہ شروع کیا ہوا ہے، الفاظ کے آپ کے ٹیسٹ ہوں گے انشاءاللہ، بار بار دیکھیں گے، پھر آپ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں. تو نیکسٹ پڑھیے گا آپ. جی. جی لا تہوا پسند نہ تھا، استکبر تم نے تکبر کیا، کذبوا یہ انہوں آپ نے مجھے بتا دیں جھٹلایا. یہ لاست آوا کے بارے میں ذرا، یہ کہاں پہ استعمال ہوتا ہے اردو میں؟ لا اردو نہیں میں ایک ورڈ پتا استعمال ہوتا ہے ہوا و ہرس. ہاں جی ہرس جی یعنی کہ لالچ اور ہرس ہوا یا خواہش، خواہش کے لیے خواہش. بیسکلی، خواہش کے لیے ورڈ پسند استعمال ہوتا ہے کہ لا تہوا، خواہش یعنی کہ پسند نہ، لا کا مطلب ہو گیا نہ، تہوا پسند نہ تھا تہوا یعنی کہ پسند نہ خواہش. تھا. جی. استکبر تم نے تکبر کیا، کذبوا انہوں نے جھٹلایا، غلفون محفوظ ہیں، غلاف میں ہیں، یستفتحون فتح کی دعائیں کرتے تھے یا بیان کرتے تھے، عرفو انہوں نے پہچان لیا، بغیون ضد کی وجہ سے، اچھا یہ مجھے سرکشی بتائیں سے. یہ جو حرفو ہے انہوں نے پہچان لیا ہے، یہ اردو میں کہاں استعمال ہوتا ہے؟ عرف، عرف نام ہوتا ہے پہچان کے لیے، نہیں نہیں اصل نام عرف کی جگہ عرف نام. نہیں عرف جو ہے نا وہ آپ تو گرامر کے اس میں چلی گی نا، میں اردو میں بتا رہا ہوں. اردو میں آپ نے عارف نام سنا ہوگا، اسی طریقے ہاں سے جی آپ نے عارف. اردو میں جاننا، تعریف سنا ہوگا. تعریف، تعریف کسی کی بتائی جاتی ہے، جیسے ہم کہتے ہیں ڈیفینیشن بتا دیں آپ، اس کی تعریف بتا دیں، تو اس ڈیفینیشن میں کیا ہوتا ہے کہ کسی چیز کو ایکسپلین کیا جاتا ہے تعریف میں. تو یہ جی تعریف سے ورڈ نکلا عرفو، کہ اصل میں عرف. انہوں نے پہچان لیا، اس کی تعریف جو ہے اس کی کر دی. جی. جی آگے پڑھیے گا. بغیون ضد کی وجہ سے، ان ینزلہ یہ کہ اتارا گیا ہے، من عبادی ہی اپنے بندوں میں سے، عذاب مہین ذلت والا عذاب، وراءہ اس کے علاوہ، لما تقتلون تم قتل کیوں کرتے تھے. جزاک اللہ سسٹر. نیکسٹ آپ پڑھ لیں اپنا، سسٹر عزیز آپ پڑھ لیں. آپ کا مائک بند ہے سسٹر عزیز، آپ کا مائک بند ہے. سر اوپن ہے. جی آ رہی ہے آپ آواز؟ اوپن ہو، آ رہی ہے. السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم.
असैना हम ने नाफरमानी की, उशरिबू पिला दिया गया, अद्दारुल आखिरती आखिरत का घर, दार दार का मतलब ये घर, आप मुझे बताएं ये उशरिबू कैसे उर्दू में आता है और इसके मायने किस तरह से निकले? शरबत, शराब, ये सब पीने पिलाने के आपको उसमें आता है। उर्दू में शराब, आपको उर्दू में एक हमारे मुहावरा इस्तेमाल होता है कि इसको ना बच्चे को ये पानी की तरह रटा दो। मतलब जैसे हाँ जी, पानी रटा है इंसान को, ये एक हम मुहावरा इस्तेमाल करते हैं ना कि ये मुझे पानी की तरह रट गया। हाँ जी, तो अब बेसिकली शर्ब जो है या बेसिकली ये शरबत या पानी जो है शर्ब करना पीने को भी कहा जाता है। तो उशरिबू के अब यहाँ पे उन लोगों के दरमियान लोग यानी कि बनी इसराइल के हवाले से जो बात हो रही थी कि वो उनके अंदर रच बस गया है, यानी कि वो लोग जो है अपनी नाफरमानियों के अंदर जो है ना बस उनके अंदर वो रच बस गई है हाँ जी, उनकी नाफरमानी। पानी की तरह, जो इस तरह से मैंने आपको बताया ना कि ये वर्ड इस तरीके से इसको हमने हाँ जी। अंडरस्टैंड कर। जी पढ़िए। दारुल आखिरती आखिरत का घर, खालिसतन खालिस, मिन दूनिल्लाही, मिन से मिन दून दून नासी। नासी, इलावा सॉरी, मिन दून नासी लोगों के अलावा, तमन्नऊ तुम तमन्ना करो, लम यतमन्नऊ लन नहीं यतमन्नहु यतमन्नुहु। लन यतमन्नहु अच्छा, लन यतमन्ना मन्नऊ, मन्नहु हरगिज तमन्ना ना करेंगे, अबदन हमेशा वो हमेशा। हु का भी साथ हु भी है ना, तो वो भी आ जाएगा ना, नहीं यतमन्नुहु, वो उसकी हरगिज तमन्ना ना करेंगे। हाँ जी, अबदन हमेशा हमेशा, कद्दमत ऐदीहिम आगे भेजा उनके हाथों ने, लिताजदन्ना अलबत्ता जरूर पाएगा, अहरस अन्नासी लोगों में ज्यादा लालची, अहरस हिर्स से, यबद्दू पसंद करता है या तमन्ना करता है, चाहता है। ऑलराइट, बस ये अब हम लास्ट पेज जो है ये पढ़ने लगे हैं सिस्टर रुखसाना। नेक्स्ट पेज जो है वो आप 60 नंबर जो है वो पढ़ लें जी। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, अल्फा हजार सनतिन साल बिमुजाजिही, फिर एक्सप्लेन करें ना तो उर्दू में कैसे इस्तेमाल करते हैं इसको। अल्फा सनतिन को जी अल्फ, अच्छा, अल्फ तो आपको अगर मैं याद कराऊं सूरह कदर हर शख्स को याद होती है, उसके अंदर आता है ये वर्ड। जी सर, ठीक है, अल्लाह ताला ने सूरह कदर में बताया था हमको कि ये रात जो है वो 1000 रातों से बेहतर है। लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, खैरुम मिन अल्फ शहर, 1000 महीनों से ये रात जो है ये बेहतर है। ये हमको सूरह कदर याद है। अब आगे जी आगे सर, सनाती सन जो है हमें मालूम है, हम कहते हैं अब ये कौन सा सन चल रहा है, सन 2025। तो सन के लिए साल का वर्ड इस्तेमाल होता है, तो जी अल्फा सनातिन 1000 साल। जी सर, हाँ जी, उर्दू में कमसिन भी होता है, कमसिन यानी या कम से कम कम उम्र। कम उम्र। जी बिमुजाजिही इससे छुटकारा पाने वाले, बसीरुन देखने वाला, एक में ये हिल गया मुझसे। जी आप पढ़िए। बसीरुन देखने वाला, बुशरा खुशखबरी, ठीक अहदु है। उन्होंने अहद किया, नवाजा उसने फेंक दिया, वराअ ज़हूरिहिम फेंक दिया, ज़हूरिहिम उन्होंने अपने पुश्त पे, ऊतुल किताब दी गई, अल किताबा उन्हें दी गई किताब, इत्तबाउ उन्होंने इत्तबा की, मा ततलू जो उन्होंने पढ़ा, मुल्की सल्तनत या हुकूमत, युअल्लिमूना वो सिखाते हैं। ठीक हो गया माशाल्लाह। जी नुसरत आप जो है वो नेक्स्ट लाइन में ला रहा हूँ, वो आप पढ़ लें। जी पढ़िएगा। आपका माइक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सिहरु जादू, सहर से निकला है, मलकैनी दो फरिश्ते, अच्छा, इसमें हमें दो का कैसे पता चला, ये बताइए, दो कैसे पता चला? मलकैनी, हाँ, जादू कैनी से कैनी से, देखिए यहाँ पे हम ये जो आपने सही बताया कि कहने जो है, आपने जो हमारा ग्रामर का में हमारी प्लेलिस्ट है ना, वहाँ पे हमारे अदद और एदाद वाला एक लेसन है बीच में, तो उसको अगर आप जाके दोबारा से एक दफ़ा उसको देख लें तो वहाँ से हमें पता चलता है कि हमें इसमें दो का कैसे पता चलता है। तो ये एक अभी यहाँ पे मलक कैन ही, मलक तो हो गया फरिश्ते, और ये जो कैन हो गया इसके लिए दो फरिश्ते हैं। बाकी उसकी डिटेल आपको पूरी उस प्ले लिस्ट में मिल जाएगी आसान ग्रामर की। जी प्लीज। बाबिलु, बाबिल में एक, इराक का बाबिल में, दारुल खिलाफा था, उसका शहर नाम का बाबिल नाम, बाबिल था। इराक शहर का अच्छा नाम, शहर, कट गया है ना, समझ में नहीं आ रहा, बाबिल जो है शहर का नाम है इराक में। शहर अभी तो का, इसका दारुल दमिश्क है ना मेरे ख्याल में, इराक का। पहले जो था उसका नाम जो था जी दमिश्क का, वो बाबिल था।
ما युअल्लिमानी شام میں ہے نا، دمشق تو شام میں ہے، عراق میں نہیں. پھر بغداد تھا، سوری ابھی بغداد ہے. ابھی جو ہے وہ جی بغداد ہے نا، پہلے اس کا نام بابل تھا. بابل. اچھا جی ما युअल्लिमानी وہ دونوں نہیں سکھاتے. حتی ٹھیک ہے، ماں کا یقولا مطلب ہو گیا نہیں، اور یو علم سکھانا. اور جس طرح سے میں نے ابھی آپ کو بتایا دو کا ہمیں کیسے پتا چلا، وہی جو ہاں گردان ہے کہ جیسے پیچھے ملکین تھی، یہاں پہ یو علمانی. ماہر. جی جی صحیح. حتی یقولا جب تک وہ نہ کہے. حتی کا مطلب ہے جب تک، اور جب یقولا تک کہنے کے، یہاں تک بھی کہہ سکتے ہیں. یہاں تک یا جب تک، اور یقولا کہنے کو کہتے ہیں. نحنو فتنتن ہم ایک آزمائش. نحنو کا مطلب ہے ہم، اور فتنے کا مطلب ہے آزمائش. لا تکفرو، لا کا مطلب ہے نہیں، تکفرو کفر کرنا، تم کفر نہ کرو. یتعلمون وہ سیکھتے تھے. یتعلمون سے مراد تعلم کا مطلب ہے سیکھنا. تو تعلیم سے. وہ اور یہ تعلیم آپ مجھے بتائیں گے کہ یہ ویسے کیا یہ جو دو فرشتے ہیں یہ کون تھے، ان کے نام کیا تھے؟ ہاروت ماروت. ہاروت اور ہاروت ماروت. اور ماروت کا واقعہ تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں. دو فرشتے، ہم نے اس کا پورا ڈیٹیل جو ہے وہ پڑھی تھی کہ وہ ان کو بھیجا تھا کس طریقے سے انہوں نے لوگوں کو، کہ وہ یہ جادو سکھاتے تھے. جو میاں بیوی میں جس سے دوری بھی بڑھتی تھی، وہ پہلے لوگوں کو بتاتے تھے کہ یہ جو ہے یہ نقصان دہ ہے. لیکن وہ لوگ جو ہیں، اس کا پورا ہم نے ہاروت ماروت کا واقعہ جو ہے، آپ پرانی میری درس سے قرآن والی جو پلے لسٹ ہے اس میں جا کے وہ آیات آپ ہاروت ماروت والی دیکھ بھی سکتے ہیں. جی پلیز. جی ما یفرقون جس سے وہ جدائی ڈال دیتے تھے. ماں کا مطلب ہے جو نہیں، جس سے جو یہاں پر ہاں، پانچ مراد جو یا جس سے، اور یفرقون جدائی ڈال دینا. پھر فرق بھی آپ کہہ سکتے ہیں، فرق ڈال دیتے تھے یا جدائی ڈال فرق، دیتے تھے. جی جی فرق. ہاں. بین المرء شوہر کے جی درمیان. بینا کا مطلب ہے درمیان، اور مرئی شوہر. جی. وزوجہی عورت، بیوی، زوجہ. اور ٹھیک ہے، یا درہم جو ان کو نقصان پہنچائے. چلیے درہم سے ماشاء ہے، اللہ. در کا مطلب ہے نقصان. ضرر سے، ضرر ہماری اردو میں استعمال ہوتا ہے نا کہ ضرر جو ہے، جی تو جی یدرہم ان کو نقصان پہنچائے. ضرر آج ماشاء اللہ پہنچائے. ہمارے 60 پیجز جو ہیں وہ ہو گئے ہیں، اور ہم اس بک کے حوالے سے تقریباً 30% سے زیادہ، 33% سے زیادہ جو ہیں وہ ہم الفاظ کو یاد کر چکے ہیں. تو آپ لوگوں کو مبارک ہو. آج ہم اپنے اس کلوز کرتے ہیں. اور ماشاء اللہ جس طرح سے ہمارا یہ کورس چل رہا ہے، تھوڑا سا ٹائم بھی زیادہ ہو گیا، لیکن یہ ہے کہ الحمدللہ مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ یہ جو قرآن پاک ہے، اگر ہمارے آپ معاشرے میں پورے دیکھ لیں تو آپ کو سب سے بڑھ کر جو آپ کو رکاوٹ ملتی ہے وہ قرآن کے کام میں ملتی ہے. اور شیطان جو ہے وہ کبھی بھی آپ کو استقامت اس میں نہیں لینے دیتا. تو آپ لوگ خوش نصیب لوگ ہیں کہ ماشاءاللہ جو استقامت کے ساتھ ماشاءاللہ اس وقت تقریباً 1.5 سال سے اوپر ہو رہا ہے، اور آپ لوگ ہمارے سپٹمبر میں 2 سال پورے ہو جائیں گے، اور اس کورس کو آپ کر رہے ہیں اور قرآن کو آپ ماشاءاللہ سیکھ رہے ہیں. تو ماشاءاللہ میں نے کہا بس آپ لوگوں کو ساتھ واقف بھی کروں تھوڑا سا اس میں، کہ وہ ان لوگوں کو بھی جو آپ کے کلاس میں آتے رہے ہیں اور آپ کے رابطے میں ہیں، جو نہیں آ پا رہے ہیں، تو ان کو بھی آپ لوگ ضرور یاد دہانی کراتے رہیں اور ان کو موٹیویٹ کرتے رہیں، تاکہ وہ لوگ جو ہیں وہ اس کورس سے فائدہ اٹھائیں. جی بہت شکریہ جی آپ لوگوں کا. انشاءاللہ پھر اگلی فرائیڈے کو ملاقات ہوگی اسی ٹائم پر. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.